अस्सलाम वालेकुम। मियाँ शाहिद नदीम ऑफिशियल के साथ मैं हूं मियाँ शाहिद नदीम। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करें ताकि हमारे व्लॉग आप तक बर वक्त पहुँचते रहे। आप हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। ख़बरें बहुत अहम हैं। तब्दीली जो है वो अब नागुज़ीर हो चुकी है, या जिसको कहना चाहिए कि तब्दीली आ रही है, बल्कि तब्दीली आ चुकी है। इसके साथ साथ जो है वो हुकूमती सफ़ों में भी घबराहट है, हलचल है और हुकूमत की आनियाँ जानियाँ शुरू हो चुकी हैं। इमरान खान जो है वो कल एक अहम ऐलान करने जा रहे हैं, उसके हवाले से भी हम गुफ्तगू करेंगे। इसके साथ साथ नैब का जो रेडार है उस पर भी तोशाखाना केस जो है वो आ चुका है और उन्होंने कह दिया कि वो इस पर जो है वो बातचीत जो है वो बुलाएंगे तहकीकात के लिए। जो सबसे अहम चीज़ है वो ये है कि पीटीआई ने एक और बड़े का इस्तीफ़ा मांग लिया है। वो बड़ा कौन है, इस्तीफ़ा क्यों मांगा गया है, ये मैं ज़रा आपको वीडियो में आगे चल के बताऊँगा। सबसे पहले तो नैब की बात कर लेंगे। तोशाखाना केस का बहुत ज़्यादा जो है वो शोर मच रहा था और हर तरफ सिर्फ तोशाखाना और घड़ी हो रही है। हालांकि जो है वो इस बात को कानूनी तौर पर भी हल किया जा सकता है, लेकिन इस वक्त जो है वो बाकायदा ये जो तोशाखाना केस है और घड़ी वाला केस है, इसकी एक जंग जो है वो आपस में शुरू हो चुकी है। एक तरफ जो है वो हुकूमती महाज है और उसके साथ एक मीडिया चैनल जो है वो बाकायदा तौर पर जो है वो कैंपेन कर रहा है और उसको चला रहा है। दूसरी तरफ इमरान खान और उनके साथी हैं जो इसकी जस्टिफिकेशन दे रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि हमने घड़ी जो है वो यहाँ पर शफीक नामी शख्स को बेची थी, जबकि उधर से जो है वो ख़रीदार जो है वो उमर फारूक ज़हूर भी सामने आया है। इसके साथ जो है वो इमरान खान ने तोशाखाना केस में उमर फारूक ज़हूर पर जो है वो केस करने का भी अंदिया दिया था और बाकायदा ऐलान किया था, जिस पर हुकूमती सफ़ों में ये बाकायदा तौर पर कहा जा रहा है। मरियम औरंगज़ेब भी जो है उन्होंने कल भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आज भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उनका ये कहना था कि हमारा ख्याल था कि आप जो लॉन्ग मार्च से खिताब कर रहे हैं उसमें आप जो है वो इस चीज़ का ऐलान करेंगे कि आप कब जो है वो अदालत जा रहे हैं, लेकिन आपने ऐसा नहीं किया। इमरान खान रोज़ सहाफ़ियों से भी मुलाकातें कर रहे हैं और उनके साथ साथ जो है वो उनको चीज़ें बता रहे हैं। और कल जो आपको खादम ने खबर दी थी, तुम मानते नहीं खबर, वो वेख लो आज जो सारे टीवी चैनल पे चल रही है। मैंने आपको कहा था कि 21 की खबर जो है वो ठीक नहीं है। इमरान खान हफ्ते को अपनी लॉन्ग मार्च में दोबारा ज्वाइनिंग के हवाले से जो है वो अहम ऐलान करेंगे और वो जो है डॉक्टरों से कल उनकी ड्रेसिंग होनी है हफ्ते वाले दिन, और उसके बाद जो है वो ज़ख्मों को देख कर जो है वो अपने डॉक्टर्स के साथ तफसीली मुशावरत करेंगे और उसके बाद फैसला करेंगे कि उन्होंने कब जो है वो लॉन्ग मार्च में ज्वाइन करना है। इसके साथ जो है वो नैब ने भी जो है वो शुरू कर दिया है कि हम जो है वो इस केस की तहकीकात शुरू कर दी है हमने, और हम इसमें इमरान खान को, फर्रा गोगी को, शहजाद अकबर को भी बुलाएंगे और इससे बाकी जो रिलेटेड बंदे हैं उनको भी तलब किया जाएगा। वैसे नैब की भी अपनी कहानी है। नैब उधर जब पीटीआई की हुकूमत थी उस वक़्त मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी वालों की लाइन लगी हुई थी, आज फलाने की बारी, आज फलाने की बारी, जेड़ा देखो वो बार बार जो है वो नैब के चक्कर लगा रहा होता था और खादम ने लाहौर से कवर भी की था। और इसके साथ साथ जो है वो बाकायदा तौर पर जो है वो नैब ने रेफरेंसेस भी दायर किए। उनका क्या असर हुआ ये एक अलग कहानी है। अदालतों के उस पर क्या रिमार्क्स थे वो भी आप सब ने सुने हुए हैं। अब देखना ये है कि अब ये पीटीआई वालों की बारी लगा रहे। इधरों एंटी करप्शन के केस पंजाब चो पीटीआई के फारग होंगे ने, उधरों नैब चो नून लीग और पीपल्स पार्टी के केस जो है वो ख़त्म हो रहे हैं। ये एक अजीब सी जो है वो दौड़ लगी हुई है जो मेरी समझ से तो बाहर है। बहरहाल इसके साथ नैब की कहानी तो अपनी जगह चलती रहेगी। जो भी हुकूमत आती है वो नैब के साथ जो है ना वो बहुत सारी चीज़ें करती है। इमरान खान साहब ने भी ये कहा कि एहतसाब का जो महकमा है वो मेरे हाथ में नहीं था। भाईजान आपको उस वक़्त बोलना चाहिए था ना, अगर आप उस वक़्त बयान देते तो उस वक़्त उस बयान की अहमियत कुछ और होती। अब चलते हैं जी कि हुकूमती जो सफ़े हैं उसमें क्यों खलबली मची हुई है, इतनी हलचल क्यों है। कल रात से आनियाँ जानियाँ जो है ना वो कहते हैं ना यार दियाँ आनियाँ जानियाँ वे
وہ آنیاں جانیاں جو ہے وہ شروع ہو چکی ہیں. اور حیرت کی بات یہ ہے کہ اسحاق ڈار جو کہ ڈالر کو نیچے لانے کا دعویٰ کر رہے تھے اور یہ کہہ رہے تھے اس کو 200 سے نیچے لے کے آؤں گا, وہ ڈالر شالر تو بھول گئے ہیں, اس کو چھوڑ کے وہ اب سیاسی کام کر رہے ہیں. اور شہباز شریف کو جو ہے وہ کرونا ہوا ہے, وزیر اعظم ہے ہمارے, نواز شریف نے یہ ٹاسک جو ہے وہ اسحاق ڈار کے ذمہ لگایا ہے. وہ کل آصف زرداری سے بھی ملے اور اس کے ساتھ مولانا فضل الرحمان سے بھی ان کی ملاقات ہوئی. پھر سب سے اہم ملاقات ان کی صدر عارف علوی سے ہوئی اور صدر عارف علوی سے بھی انہوں نے اہم تعیناتی کے حوالے سے بات چیت کی. اس کے بعد صدر عارف علوی کا بیان بھی آیا کہ میں اہم تعیناتی جو ہے اس میں وہ وزیر اعظم کی ثوابدید ہے اور وہ ان کی سمری کو جو ہے وہ روکوں گا نہیں, میں قانونی طور پر اس کو روک بھی نہیں سکتا اور میں کبھی بھی جو ہے وہ ریاست کے کام میں رکھنا نہیں ڈالتا. تے وہ پتہ کرنا سی خان صاحب کہ صدر عارف علوی صاحب داغ مفارقت تے نہیں دے گا, کیونکہ ایک لمبی جو ہے وہ قطار چلتی جا رہی ہے. اب چھوڑ کے جانے والوں میں کوئی پتہ نہیں, آج وہ آپ کے ساتھ ہوتا ہے, کل جو ہے وہ دوسری سمت میں نظر آتا ہے. جیسے آپ کے جو ہے وہ ایک لائن شروع ہوئی تھی آپ کی پارٹی میں آنے کی, اب جو ہے وہ فیصل وارڈا جو ہے وہ بھی روز ٹی وی شو پہ کسی نہ کسی ٹاک شو میں بیٹھ کر اہم انکشافات کر رہے ہوتے ہیں, کبھی 3 سانپ اور 2 خاص کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں. لیکن بہرحال ایک بات فیصل وارڈا کی ضرور ہے کہ وہ آپ کو جو ہے وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب ڈیڈ آنسٹ آدمی ہیں اور اس میں کوئی شک نہیں ہے انہیں, اور باقی وہ کہتے ہیں کہ ذرا کانوں کے کچے ہیں اور جو بات ان تک پہنچائی جاتی ہے وہ اس کو سن لیتے ہیں اور پھر اس پر جو ہے وہ عمل درآمد بھی کر لیتے ہیں. جو لوگ ان کے قریبی ہیں, خاص ہیں, وہ ان کو گھیرے میں لیے ہوئے ہیں. تو جو ہے حکومت جو ہے وہ اس وقت اہم تعیناتی کے حوالے سے بڑی جو ہے وہ سپیڈ میں ہے اور ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے آپس میں جو ہے معاملات طے بھی کر لیے ہیں. یہ بات میں آپ کو خبر بتاتا چلوں کہ آصف زرداری تھوڑے سے ناراض تھے کہ بھائی ساڑھے ووٹاں نال حکومت چو تے سانوں ہی نہیں پوچھتے پے. تو بہرحال آصف زرداری اسلام آباد پہنچے, اسحاق ڈار نے ان سے ملاقات کی, پھر مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کی, پھر مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ بھی جا کر شہباز شریف سے ملے, ان کی خیریت دریافت کی اور اہم تعیناتی کے حوالے سے مشاورت ہوئی. یہ خبر میں آپ کو دے چکا ہوں کہ نواز شریف بھی اتحادیوں سے رابطہ کر چکے ہوئے ہیں. اب باضابطہ طور پر ہمارے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ اتحادیوں کی ایک میٹنگ بلائی جائے گی اور اس میں جو ہے وہ معاملات طے کر لیے جائیں گے اور اتحادی جو ہے وہ اب ایک پیج پر آ چکے ہیں. آصف زرداری جو کہ ناراض تھے تھوڑا سا, ہمارے ذرائع کا کہنا ہے ان کو بھی منا لیا گیا ہے. قبل از وقت الیکشن کے حوالے سے صدر عارف علوی نے جو مدعا رکھا ہے اپنا اسحاق ڈار کے سامنے, وہ جو ہے اس پر بھی آج بات چیت ہوئی. بعد میں جو ہے وہ سب اکٹھے بیٹھے, سردار ایاز صادق بھی تھے, وزیر اعظم بھی تھے اور جو اس کے ساتھ ساتھ رانا ثناء اللہ وغیرہ, یہ سب لوگ اکٹھے بیٹھے اور انہوں نے آپس میں ڈسکس کی ہے. اب یہ معاملہ نواز شریف کو جائے گا اور قبل از وقت الیکشن کا جو مطالبہ ہے اس پر غور و خوض بھی کیا جائے گا, اتحادیوں کے سامنے بھی رکھا جائے گا. اہم جو استعفیٰ مانگا ہے پی ٹی آئی نے, وہ کون سی شخصیت ہے؟ وہ ان کا اپنا ہی آدمی ہے وہ جو, لیکن وہ بھی جو ہے نا ہواؤں کا رخ دیکھ کر جو ہے وہ بدل گئے ہیں. وہ ہے چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی. پی ٹی آئی نے جو ہے وہ ان سے ملاقات کی ہے, سینیٹرز نے, پھر صدر نے بھی ان سے ملاقات کی ہے, صادق سنجرانی اور صدر کی بھی ملاقات ہوئی ہے اور ان سے استعفیٰ مانگا گیا ہے. ان پر زور دیا گیا ہے کہ آپ استعفیٰ دیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا صادق سنجرانی ان کی حمایت سے جو ہے وہ چیئرمین تھے اور اس وجہ سے جو ہے وہ, لیکن اب وہ جو ہے ان کی باتیں نہیں مان رہے. تو پی ٹی آئی کے جو سینیٹرز ہیں انہوں نے کہا کہ ہم پھر آپ کے خلاف عدم اعتماد لے کے آئیں گے. صادق سنجرانی کا کہنا ہے کہ آپ عدم اعتماد لے کر آئیں, میں مقابلہ کروں گا. تو پی ٹی آئی نے بہرحال صادق سنجرانی کا استعفیٰ بھی مانگ لیا ہے. میاں شاہد ندیم کو اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. سب سے پہلے پاکستان.